إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا ولا ينفقون نفقة صغيرة أو كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران رواه مسلم عزيز طلباء इस वक्त आप लोग इम्तिहान से गुज़र रहे हैं, इल्मी मसरूफियत, इल्मी मुज़ाकरा या कुरान और हदीस को पढ़ना या पढ़ाना या उसको याद करना एक बहुत बड़ी इबादत है। इसको पढ़ने में या पढ़ाने में, याद करने में जो थकावट पहुंचती है, जो तकलीफ़ लाहिक होती है, जो इंसान को या तालिबे इल्म को मुश्किलात पहुंचती है या मुसीबत पहुंचती है, इस पर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन अजर अता करता है। दीन की तलब में, दीन के सीखने में जो भी मुश्किलात आए, जो भी परेशानियां लाहिक हो, जो भी मुसीबत आए, याद करने में जो भी तकलीफ़ पहुँचे, हर मुश्किलात पर, हर तकलीफ़ पर अल्लाह तबारक व तआला अजर अता फरमाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सहाबा इकराम की कुर्बानियों को जिक्र फरमाते हुए कहा, जब ये सहाबा इकराम अल्लाह की राह में जिहाद के लिए घर से बाहर निकलते थे और उस सफ़र में, जिहाद के सफ़र में जो उन्हें तकलीफ़ पहुँचती थी, अल्लाह तबारक व ताला ने सबको गिनवाने के बाद कहा, ला युसीबहुम गमउं वला नसब वला मखमसतुन फी सबीलिल्लाह वला यतऊन मौतिय यगीदुल कुफार वला यनालून मिन अदुविन नैलन इल्ला कुतिब लहुम बिही अमलुन सालिह इन्नल्लाहा ला युदीउ अजरल मुहसिनीन। ये सहाबे इकराम जो अल्लाह की राह में जिहाद के वास्ते घर से बाहर निकलते हैं, सफ़र करते हैं, इस सफ़र के दौरान जो भी उन्हें भूख, प्यास, तकलीफ़, थकावट, अल्लाह की राह में जो भी उनको तकलीफ़ और थकावट पहुंच रही है, वला यतऊन मौतिय यगीदुल कुफ्फार, और जब भी वो किसी वादी को तय करते हैं और इस बीच में जो वो सफ़र कर रहे हैं, उस सफ़र का मकसद ये है ताकि उनका रोब, मुसलमानों का रोब गैरों के दरमियान, दुश्मनों के दरमियान कायम हो जाए, इस्लाम का गलबा हो, इस्लाम का बोलबाला हो और काफ़ी लोग इससे भड़क उठें, गुस्सा उनको पहुँचे, ये मुसलमानों की नियत थी। अल्लाह तबारक व तआला कहता है वला यनालून मिन अदुविन नैला, या इसी तरीके से वो दुश्मनों से कोई सामान छीनते हैं,
माल गनीमत हासिल करते हैं। इल्ला कुतिबा लहुम बिही अमलुन सालिह, मगर उनको हर हर अमल पर अमल सालिह लिखा जाता है। अल्लाह तबारक व तआला क्या कह रहा है, ये सफ़र कर रहे हैं, ये जिहाद कर रहे हैं, जिहाद के दौरान इनको थकावट पहुँचती है, इनको मुसीबत पहुँचती है, भूख लगती है, प्यास लगती है, परेशानी बढ़ती है, हर हर अमल पर इनको अल्लाह तबारक व तआला नेकी लिख रहा है। इन्नल्लाह ला युगी अजरल मुहसिनीन, अल्लाह तबारक व तआला एहसान करने वाले के अजर को ज़ाया नहीं करता है। इसी के बाद सूरह तौबा में अल्लाह ताला फरमाता है, वला युनफिकून नफकतन सगीरतन औ कबीरा वला यक्तऊन वादियन इल्ला कुतिब लहुम लियजज़ियहुमुल्लाह अहसन मा कानू यअमलून। अल्लाह ताला कहता है कि जो ये भी अल्लाह की राह में छोटा छोटा माल दे रहे हैं, मामूली माल खर्च कर रहे हैं, या बड़ा खर्च कर रहे हैं, ज़्यादा दे रहे हैं या कम खर्च कर रहे हैं, ये इसी तरीके से जब ये किसी वादी को तय करते हैं, सफ़र करते हैं, इल्ला कुतिब लहुम लियजज़ियहुमुल्लाह अहसन मा कानू यअमलून, मगर अल्लाह तबारक व तआला उनके लिए बदला लिखता है, जो कुछ भी वो कर रहे हैं उनके हर अमल पर बदला लिखता है, और अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन बेहतर से बेहतर उनको अजर अता करेगा, उनकी मेहनत और उनकी कुर्बानी से बढ़ करके बदला देगा। इन दोनों आयतों को आप सामने रखें, अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पर सफ़र करने वाले जो अल्लाह की राह में हैं, अल्लाह की राह में चल रहे हैं, जिहाद कर रहे हैं, जो भी उन्हें थकावट पहुँच रही है दीन की राह में, दीन की राह में जो भी उन्हें थकावट पहुँच रही है, भूख लग रही है, प्यास लग रही है, परेशानी बढ़ रही है, सफ़र कर रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन पर अजर लिखता है। इसी तरीके से ये बात भी वाज़े हुई कि इम्तिहान के माहौल में, या इसी तरीके से तालिबे इल्म हमेशा दीन की राह में रहता है, दीन हासिल करता है, इस दीन के हासिल करने में जो भी मुसीबत बन रही है, परेशानी बढ़ रही है, तकलीफ़ पहुंच रही है, इस रास्ते में हर हर तकलीफ़ पर अल्लाह तबारक व तआला अजर देगा। ये हमारा दीन है, हमारे दीन में ये तालीम दी गई है कि आदमी को मुसीबत पहुँच रही है, तकलीफ़ पहुँच रही है, इस तकलीफ़ पर भी उसे अजर मिलता है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह को कौन नहीं जानता है, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह से सवाल किया गया कि इंसान सुकून कब पाएगा, इंसान सुकून कब पाएगा, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह कहते हैं, जब आदमी अपने कदम को जन्नत के अंदर पहले दाखिल करेगा, जब पहला कदम उसका जन्नत में दाखिल होगा, पड़ेगा, तब वो सुकून हासिल करेगा। मतलब क्या है, ये दुनिया आजमाइश की जगह है, इब्तिला व आजमाइश की जगह है, मुसीबत की जगह है, यहाँ इस दुनिया में रहकर कोई आदमी ये नहीं कह सकता है कि मैं मुसलसल या मुकम्मल सुकून में हूँ, चाहे मालदार हो, गरीब हो, छोटा हो, बड़ा हो, जिम्मेदार हो, आम तबका से उसका ताल्लुक हो, आम समाज से उसका ताल्लुक हो, आम आदमी हो, हर हर इंसान जो इस दुनिया में है उसको तकलीफ़ से दोचार होना लाजमी है। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने मोमिन के बारे में क्या कहा, अद्दुनिया सिजनुल मोमिन व जन्नतुल काफिर, ये दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है, कैद खाने में, जेल में आदमी को आराम नहीं मिल सकता है, सुकून नहीं पहुंच सकता है, सुकून और इत्मीनान तो अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत में अहले ईमान के लिए रखा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है, उदखुलूहा बिसलाम ज़ालिका यौमुल खुलूद, जन्नत के बारे में कहता है, ऐ जन्नतियों जन्नत में आराम से दाखिल हो जाओ, ये हमेशगी की जगह है, सलामती की जगह है, असल सलामती, असल सुकून हमको जन्नत में मिलेगा। ये दुनिया की ज़िंदगी, इंसान इस ज़िंदगी में या इस दुनिया में मुख्तलिफ़ किस्म की परेशानियों से, मुसीबतों से दोचार होता है, और अल्लाह तबारक व तआला का ये इनाम है कि हमारी मुसीबत को भी अल्लाह ताला हमारे लिए नेकी का सामान बना देता है, इससे भी हमारी इबादत हो रही है, इससे भी हमको सवाब मिल रहा है, इससे भी हमको फ़ायदा पहुंच रहा है, हमारी मुसीबत भी हमारी नेकी है, हमारी परेशानी भी हमारी नेकी है, हमारी इब्तिला व आजमाइश भी हम अगर सब्र कर ले जाएँ, उस पर डटे रहें, उस पर सब्र करें, अल्लाह की क़ज़ा व कदर पर इत्मीनान रखें, सुकून रखें, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के फ़ैसले को तस्लीम करें, तो इस पर भी हमें अजर मिलता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा मिन शैइन युसीबुल मुमिन हत्ता शौका तुसीबुहु इल्ला कतबल्लाहु लहु बिहा हसना औ हुत्तत अन्हु बिहा खतिया। एक मोमिन को जो भी तकलीफ़ पहुँचती है, किसी भी तरीके से तकलीफ़ पहुँचती है, हत्ता कि उसके पाँव में अगर कांटा भी चुभता है और वो आदमी सब्र कर रहा है, इस सब्र के नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए नेकी लिखता है और उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है। तो एक कांटा चुभने पर भी अगर आदमी सब्र कर रहा है, इस मुसीबत पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की क़ज़ा व तकदीर का सहारा ले रहा है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इस पर अज्र लिखता है, सवाब अता करता है और उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा युसीबुल मुमिन
ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذن ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطايا. بخاری شریف کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مسلم کو کوئی بھی تھکاوٹ، کوئی بھی پریشانی، کوئی بھی دکھ، درد، اذیت، تکلیف، مصیبت لاحق ہوتی ہے، حتیٰ کہ اگر کانٹا بھی اس کو چبھتا ہے اور وہ صبر کر رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اس کے خطاؤں کو درگزر کر دیتا ہے. ایک حدیث میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ما یصیب المؤمن من شوکا فما فوقها الا رفعه الله بها درجة او حط عن بها خطية. مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مومن کو جو بھی تکلیف پہنچتی ہے یا کانٹا بھی چبھتا ہے یا اس سے بڑی مصیبت پہنچتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے درجات کو بلند کرتا ہے اور اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی سعادت کی بات ہے، یہ خوش نصیبی کی بات ہے کہ ہم طلب علم ہیں، علم کے راستے میں ہیں، اور اس طلب علم میں، اس دین کے حاصل کرنے میں جو بھی تکلیف طالب علم کو لاحق ہوتی ہے، یا پڑھنے پڑھانے میں جو بھی تھکاوٹ یا نیت کی قربانی یا وقت کی قربانی یا پسینہ خون بہانا پڑتا ہے، اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں بہت بڑا اجر ہے. کتنا بڑا اجر ہے ہم سوچ نہیں سکتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا، ایک آدمی عالم ہے، ایک آدمی دین کا سیکھنے سکھانے والا ہے، ایک آدمی بہت نیکی اور عبادت کرنے والا ہے، قیام اللیل کرنے والا، تہجد کی پابندی کرنے والا ہے، کون افضل ہے؟ عابد افضل ہے، عبادت کرنے والا افضل ہے، یا عالم افضل ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عالم افضل ہے. عالم افضل ہے، کیوں افضل ہے؟ اس لیے کہ عالم کے علم سے پوری دنیا فائدہ اٹھاتی ہے، اس کے علم سے، اس کی روشنی سے لوگوں کو ہدایت ملتی ہے، مگر عبادت کرنے والے کی عبادت سے صرف عابد کو اپنا ذاتی فائدہ ہوتا ہے. اس لیے احادیث میں صاف وضاحت کی گئی ہے کہ نفلی عبادت کرنے والے کے مقابلے میں علم سیکھنے والا یہ زیادہ افضل ہے، علم سیکھنے والا زیادہ افضل ہے، زیادہ بہتر ہے عبادت کرنے والے کے مقابلے میں. تو آدمی دین کا علم حاصل کرے، اس دین کے علم سیکھنے میں جو بھی تھکاوٹ، جو بھی دکھ، درد، تکلیف، مصیبت لاحق ہو رہی ہے، اس پر اگر آدمی صبر کر رہا ہے اور اس کی نیت درست ہے، اس کی نیت درست ہے، وہ دین کا خدمت کرنا چاہتا ہے، دین کو سیکھ کر کے جہالت دور کرنا چاہتا ہے، دین کو سیکھ کر کے اس پر عمل کر کے لوگوں کی اصلاح چاہتا ہے، شرک اور بدعات کو دور کرنا چاہتا ہے، لوگوں کی تربیت کرنا چاہتا ہے، اس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں بہت بڑا اجر ہے، بہت بڑا ثواب ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی لیے حدیث میں فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، سب سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن کو سیکھے اور قرآن کو سکھائے. یہ قرآن کی عظمت ہے، قرآن کی یہ عظمت ہے کہ جب یہ قرآن نازل ہوا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سب سے اعلیٰ نبی بن گئے، سب سے افضل نبی بن گئے، تمام لوگوں کے سردار بن گئے. جس رات میں یہ قرآن نازل ہوا وہ رات تمام راتوں میں افضل ہو گئی، جس مہینے میں یہ قرآن نازل ہوا تمام مہینوں میں یہ مہینہ سب سے افضل ہو گیا. اسی طریقے سے جس کے دل میں یہ قرآن اتر جائے اور وہ قرآن کو پڑھنے پڑھانے والا بن جائے، قرآن کا داعی بن جائے، قرآن کا سیکھنے والا بن جائے، قرآن کا سکھانے والا بن جائے، تو اللہ رب العالمین کی نگاہ میں ایسا قرآن کا معلم یا قرآن کا طالب اللہ رب العالمین کی نگاہ میں افضل ہے، بہتر ہے. اس لیے احادیث میں طالب علم کی بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا رِضًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ فرشتے، اللہ رب العالمین کی نورانی مخلوق، یہ فرشتے جو معصوم ہے، جو گناہ نہیں کر سکتے ہیں، یہ نورانی مخلوق طالب علم کی رضامندی کے لیے، ان کی خوشنودی کے لیے، ان کو راضی کرنے کے لیے، ان کو سکون پہنچانے کے لیے فرشتے اپنے پروں کو بچھا دیتے ہیں. تو یہ طالب علم کی یا علم سیکھنے کی فضیلت ہے. اس راہ میں اگر آدمی کو یا طالب علم کو تکلیف پہنچ رہی ہے، مال کی قربانی دینی پڑ رہی ہے، وقت کی قربانی دینی پڑ رہی ہے، کتابوں کی تیاری میں آدمی کو اپنی نیت کی قربانی دینی پڑ رہی ہے، وقت کی قربانی دینی پڑ رہی ہے، اور جسمانی اعتبار سے اسے تھکاوٹ پہنچ رہی ہے، تکلیف پہنچ رہی ہے، آدمی اس پر اجر و ثواب کی امید رکھے، آدمی کی نیت درست ہو، طالب علم کی نیت درست ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر اجر عطا کرتا ہے. خلاصہ کلام یہ ہے کہ دین کا سیکھنا، دینی مذاکرہ، علمی مذاکرہ، امتحان کی تیاری، کتابوں کا مذاکرہ، یہ ایسی عبادت ہے جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اجر ملتا ہے. بس شرط یہ ہے کہ طالب علم اپنے مشن میں مخلص ہو، اس کی نیت درست ہو. اگر طالب علم کی سوچ یہ ہو کہ ہم پڑھ رہے ہیں، ہمارا نمبر اچھا ہے، ہم پڑھ رہے ہیں تاکہ ہم پاس ہو جائیں، اس پر کوئی اجر نہیں ہے. وہ مقصد حاصل ہو جائے گا کہ آپ طالب علم پاس ہو جائے گا، یا مقصد حاصل ہو جائے گا کہ اس کی پوزیشن آ جائے، اس کو اچھا نمبر مل جائے،
लेकिन अगर इसी के साथ उसकी नीयत ये हो कि हम इल्मी मुदाकरा कर रहे हैं, दीन सीख रहे हैं, दीन पढ़ रहे हैं, कुरान याद कर रहे हैं, हदीस सीख रहे हैं, हमारा मकसद ये है कि हम इसके ज़रिए से मखलूक की खिदमत करें, समाज की खिदमत करें, शिर्क और बिदात के अंधेरों को उजालों की तरफ लेकर आएँ और किताब व सुन्नत की नशर इशात में अपनी कुर्बानी दें, तो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ इस पर बड़ा अज्र है। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह तबारक व तआला हमको, आपको और सारे मुसलमानों को कहने और सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और हमें जो बीमार हैं अल्लाह तबारक व तआला उनको शिफाए कामला अता फरमाए, जो परेशान अल्लाह तआला उनकी परेशानी को दूर फरमाए, दुनिया में जब तक हमको ज़िंदा रखे, दीन और ईमान पर कायम रखे, और जब हमारा खात्मा होते ईमान की हालत में हो, आमीन या रब्बुल आलमीन। अकुल कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम लिसान मुस्लिमीन अस्तगफिरुहु इन्नहु गफूरुर रहीम व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन।